औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ मुस्तफ़ा हबीब सिद्दीकी और आप देख रहे हैं एमएचएस स्पीक्स। आज मेरा मौजू कराची में गुज़श्ता कई साल पहले 25 से 30 साल पहले होने वाली हड़तालें हैं, और वो हड़तालें जो एमकेएम के खिलाफ शुरू की गए ऑपरेशन के बाद शुरू की हुई। जून 1992 में एमकेएम के खिलाफ ऑपरेशन शुरू होता है और कराची के अंदर हड़तालों की एक लहर आती है, और एमकेएम इतनी पावरफुल होती है, इतनी ताकतवर होती है कि वो एमकेएम कि एक आवाज़ पे, कायदे तहरीक की एक आवाज़ पे पूरा कराची बंद हो जाया करता था। वो जैसे वो लोग जो उस दौर से गुजरे हैं और आज इस दौर में आए हैं, उनके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन वो तो जानते हैं, लेकिन जो लोग बाद में पैदा हुए, वो नौजवान जो आज उस वक्त 20-30 साल 25 साल के हैं, 22 साल के हैं, उनको नहीं पता कि वो दौर कैसा गुजरा है। उस दौर में यकीनी तौर पर एमकेएम के लिए भी बहुत मुश्किल हालात थे, बहुत मुश्किल वक्त था जब एमकेएम के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हुआ है। वो ऑपरेशन जो कि डाकुओं के खिलाफ शुरू होना था, वो 92 के ऑपरेशन में तब्दील होकर 92 में तब्दील होकर एमकेएम के खिलाफ शुरू हो गया, और कराची शहर में रेंजर्स और पुलिस ने एमकेएम के खिलाफ बाकायदा कार्रवाई शुरू कर दी, जिसके बाद अल्ताफ हुसैन की अपील पर कराची में तवील हड़तालों का सिलसिला शुरू हुआ। और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख में ये इससे बड़ी हड़तालें नहीं हुई होंगी। अल्ताफ हुसैन की अपील पर जून 1992 में ऑपरेशन के बाद कराची में 7 रोज़ा हड़ताल हुई, और इस तरह की कई हड़तालें हुई, 3-3 रोज़ा, 2-2 रोज़, 7-7 दिन की हड़तालें। उन हड़तालों में मजमूई तौर पर 92 से 97 के दौरान 25 के करीब कहा जाता है कि हड़तालें हुई हैं, जिनमें से 3,500 से ज़्यादा लोग हलाक हो गए इसी शहर के अंदर। और हलाकतों का हाल ये था कि एक दिन में शहर कराची से 250-300 की लाशें जो है वो अब्बासी शहीद अस्पताल और जिन्ना अस्पताल पहुँचाई जाती थी। हड़ताल होती थी, एक कारकुन के एमकेएम के किसी कारकुन के मावरा अदालत कत्ल के खिलाफ हड़ताल की जाती थी, और हड़ताल में मजीद 25-30 लोग मार दिए जाते थे। लोगों का शटर डाउन हड़ताल की वजह से कारोबार खत्म हो गया। इसी शहर कराची से बहुत बड़े बड़े कारोबारी लोग जो थे वो मुंतकिल हो गए फैसलाबाद और इस्लामाबाद, लाहौर और मुख्तलिफ और शहरों में, सिर्फ इस वजह से कि शहर में कारोबार करना मुमकिन नहीं रहा था। पहले 92 के ऑपरेशन से पहले भी सूरत ये थी कि एमकेएम ने जब इस शहर में एक नया कल्चर मुतारिफ करवाया, भत्ते का कल्चर, जिसके नतीजे में वो जो कारोबारी तबका था वो परेशान था, और वो पहले ही मुश्किल में था इस वजह से कि एमकेएम की वजह से भत्ता देना, एमकेएम अपना कारोबार शुरू करने के लिए, कारोबार चलाने के लिए भत्ता देना लाजिम था। और उसके बाद 92 ऑपरेशन के बाद जब एमकेएम ने कराची में हड़तालों का सिलसिला शुरू किया, जिसके नतीजे में आए रोज़ हलाकतें होती थी, आए रोज़ पूरा शहर जलता था, सैकड़ों गाड़ियाँ जल जाया करती थी। उस दौरान हम जैसे लोगों का कॉलेज आना जाना मुश्किल होता था, और उस दौरान हम जब 96-97 के बाद जॉब्स के मामला हमने देखे तो घर वालों को यकीन नहीं होता था कि हम घर वापस आ जाएंगे, जो हालात इस शहर के होते थे। ये सब बातें बताने का मकसद ये है कि अगर एक मरतबा फिर इस शहर में कोई लसानी सियासत करने की कोशिश की जा रही है, तो उसके नतीजे में एक मरतबा फिर इस शहर में आग लगेगी, और शायद वो आग वाली तो ना हो जो एमकेएम की ताकत और उरूज के दौर में थी कि अल्ताफ भाई की एक अपील पर पूरा शहर बंद हो जाया करता था, 7-7 दिन कैद हो जाते थे। और मुझे याद है वो वक्त भी कि इस शहर में हड़ताल की वजह से लोगों के घरों में राशन खत्म हो जाता था, और घरों में खाने पीने के मोहताज हो जाते थे लोग, तालीम तो ख़त्म हो जाती थी बिल्कुल, रोज़गार पे जाना मुश्किल हो जाता था। वो लोग जो रोज़मर्रा रोज़ के कमाने वाले लोग थे, रोज़ खाने वाले लोग थे, वो बेचारे भूखे मर जाते थे इन्हीं हड़तालों की वजह से। और फिर वो 6-6, 7-7 दिन की हड़ताल, 3-3 दिन की हड़ताल, कभी 1 रोज़ा हड़ताल, कभी 2 रोज़ा हड़ताल, उस सिलसिला इतना तवील होता चला गया, जिसके नतीजे में शहर से कारोबारी तबका ख़त्म हो गया, चला गया, इस शहर को छोड़ के चला गया, और रोज़गार के मौके ख़त्म हो गए। दूसरी जानिब जो उर्दू स्पीकिंग तबका था, इन हड़तालों का जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है वो उर्दू स्पीकिंग तबके को पड़ा, क्योंकि एमकेएम का जोर उर्दू स्पीकिंग तबके में था, उर्दू स्पीकिंग इलाकों में था, औरंगी टाउन, याफ्ताबाद, नाज़िमाबाद, सेंट्रल के इलाकों में, जिसके नतीजे में जब हड़ताल होती थी तो वो जो इनके लड़के निकल के दुकानें बंद कराया करते थे और इलाका बंद कराते थे, तो वो अपने ही इलाकों की दुकानें बंद करा देते थे, अपने ही इलाकों के इलाका कारोबार बंद कराते थे, जिसके नतीजे में उस इलाके के लोगों पे, उर्दू बोलने वालों पे असर पड़ा असल में इन हड़तालों का। उसके नतीजे में उर्दू बोलने वालों को हक का मिलता और मज़ीद उनके लिए मुश्किलात खड़ी हो गई, क्योंकि एमकेएम की हड़तालों की वजह से
ان کا روزگار بھی ختم ہوا، ان کے لوگوں کے، ان کے بچوں کی ایجوکیشن بھی ختم ہو گئی، ان کے امن و امان ختم ہو گیا، اور وہ لوگ رخ کرنے لگے ان علاقوں کا خریداری کے لیے، کسی اور ضروری اشیاء کے لیے جن علاقوں میں غیر اردو آباد تھے، اور جہاں پٹھان یا عموماً پٹھان لوگ آباد ہوا کرتے تھے، پنجابی آباد ہوا کرتے تھے، کیونکہ ایم کیو ایم کے لڑکے جا کے اس علاقوں میں جا کے ہڑتال نہیں کرا سکتے تھے، وہاں ان کی اکثریت ہوتی تھی. ایک بات. اس دوران گورنمنٹ کی جانب سے بھی یہ ہوا کہ ایم کیو ایم کے خلاف جب آپریشن شروع ہوا 92 کا آپریشن، اس آپریشن میں مابرہ عدالت قتل کی بھی بہت ساری وارداتیں ہوئی. بہت سارے لوگ ایم کیو ایم کے ایسے کارکنان کو قتل کر دیا گیا جن کا اس مجرمانہ عمل سے کوئی تعلق نہیں، اور وہ لڑکے بھی اس میں مارے گئے جن لڑکوں کا واقعتاً جو ایک اچھے گھرانوں کے پڑھے لکھے لڑکے ہوتے تھے، اور جن کا مقصد اس تحریک میں ایم کیو ایم میں شامل ہونے کا مقصد یقینی طور پہ ایک سیاسی طریقے سے، سیاسی انداز سے اپنا حق حاصل کرنا تھا. وہ لڑکے بھی مارے گئے. اس کے نتیجے میں ایک اور طبقہ پیدا ہوا جو کہ اس سے نفرت کرتا تھا، ان حالات سے نفرت کرتا تھا، یا اس کے بدلے کی آگ تھی جب ان کے عام لڑکے مارے گئے، اور پھر ایک کلیش کا صورتحال پیدا ہو گئی اس شہر کے اندر. اور وہ 92 سے لے کے 99 تک کا آپریشن کا دور جو تھا، اس دوران اس شہر میں کئی نوجوان مار دیے گئے. 94 سب سے زیادہ سخت کیا، جس میں ایک دن میں 1000 کے قریب، 800 سے 1000 کی فگر آتی ہے. ایک ہڑتال جب ہوئی جس میں 1000 کے قریب اس شہر سے لاشیں اٹھی، اور عباسی شہید اسپتال، جنرل اسپتال یہ بھر گئے لاشوں سے. راہ چلتے لوگوں کو قتل کر دیا گیا. پولیس موبائلوں پہ حملے ہوئے، رینجرز کی موبائلوں پہ حملے ہوئے، رینجرز کے لوگوں کو قتل کیا گیا، پولیس کے اہلکاروں کو قتل کیا گیا. یہ سب باتیں میں کیوں کر رہا ہوں؟ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے اس لیے کہ یہ باتیں تو بہت پرانی ہو گئی ہیں اور آج اس کی ضرورت نہیں رہ گئی. لیکن میں آج یہ بات کیوں کر رہا ہوں؟ میں بھی کل اپنے کل کے ویلاگ پہ جو کمنٹ دیکھ رہا تھا، اس میں لوگوں نے دراصل غصے کا بھی اظہار کیا ہے، اور مختلف حوالوں سے مجھے کچھ نہ بہت کچھ کہا گیا ہے. میں کسی جذباتی انداز اپنائے بغیر، کوئی گالی گفتار کیے بغیر، کسی بھی حوالے سے میں یہ نہیں چاہتا کہ صرف اپنی ریڈنگ کے لیے سخت الفاظ استعمال کروں. یہ سب یاد دلانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر اگر شہر کراچی میں محرومی کا نام لے کر، محرومی کو بہانہ بنا کر لوگوں کو اکسایا جاتا ہے آفاق احمد کی طرف سے یا ایم کیو ایم کی جانب سے، تو اس کے نتیجے میں یہ شہر پھر جلنا شروع ہو جائے. اس کا نتیجہ اب تو وہ والا حال بھی نہیں رہ گیا کہ اب اردو اسپیکنگ طبقے کا علاقہ یہ ہے اور یہ سندھی بولنے والوں کا، یہ پٹھان بولنے والوں کا، بلکہ اب تو کراچی کی ڈیموگرافی بالکل چینج ہو چکی ہے، اور بہت بڑا علاقہ ایسا ہے جہاں مکس آبادی ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ بہت سارا ایسا علاقے، خاص طور پہ مضافاتی علاقے جو ہیں یا ویسٹ کے علاقے جو ہیں، اس میں بہت سی ایسی جگہیں جہاں مہاجر جو ہے، اردو بولنے والا طبقہ جو ہے، وہ غیر اردو بولنے والوں کے مقابلے میں کم ہے. اس کے نتیجے میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنا بڑا نقصان اردو بولنے والوں کے لیے ہوتا ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات، اس شہر کا المیہ یہ بھی رہا کہ ایم کیو ایم کی بنیاد پر، ایم کیو ایم جس بنیاد پر قائم کی گئی تھی اور جس بنیاد پہ قائم رہنی چاہیے تھی، وہ تو قائم نہیں رہی. اس کے نتیجے میں اس شہر کے رہنے والوں کو بہت اذیت سے گزرنا پڑا. دوسری جانب وہ لوگ جو اس شہر میں آ کے آباد ہوئے، جو بیرون شہر سے اس شہر میں آ کے آباد ہوئے، اب پٹھان خیبر پختونخوا سے آئے، وہ جو سندھی بھائی ہمارے تھے سندھ سے باہر آئے، یا پنجاب سے لوگ آئے، انہوں نے بھی اس شہر کو اون نہیں کیا، بلکہ اس شہر کو انہوں نے اپنا کاروبار، اپنا کمانے کا ذریعہ بنایا، اور یہاں سے وہ کھاتے گئے اور کھا کے اپنے علاقوں میں لگاتے گئے، کمایا وہاں لگایا. اس شہر کو اون نہیں کیا. نہ صرف اون نہیں کیا بلکہ صورتحال بات بھی یہ ہو گئی، اور اب ہو گئی ہے صورتحال، کہ شہر کا اردو بولنے والا جو طبقہ ہے وہ اس وقت فیصد کے لحاظ سے کم رہ گیا ہے بنسبت دیگر قوموں کے، اور وہ محرومی محسوس کر رہا ہے، وہ نوجوان محرومی محسوس کر رہا ہے، ہمارا بچہ محرومی محسوس کر رہا ہے جب وہ بس میں سفر کرتا ہے، جب وہ باہر نکلتا ہے. آپ بیٹھے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں تو وہ سوال کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اردو بولنے والوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ ڈیموگرافی چینج کی گئی. کراچی میں گوٹ آباد اسکیموں کے ذریعے بھی اردو بولنے والوں کو محروم کیا گیا بہت سی جگہوں سے. ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ کر کے اردو بولنے والوں کو محروم کیا گیا ہے. آپ کے اداروں میں لا کے دوسروں کا پناہ دے کے اردو بولنے والوں کو محروم کیا گیا، جس کے نتیجے میں مہاجر آبادی جو ہے وہ محرومی کے شکار ہے. وہ نوجوان جو اس وقت غصے میں ہیں، ان نوجوانوں کو کسی اور سطح دائرے میں بھڑکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے اس غصے کو کہیں استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ نوجوان جو آج
20-22 साल के हैं, मैं उनसे कहूँगा कि ज़रा यूट्यूब चैनल को खंगालें, ज़रा अपने वालिदैन से पूछिएगा कि 92 से लेकर 99 तक उसके बाद कराची शहर में क्या हुआ। आपके इस शहर में कितने नौजवान और महाजिर लड़के अल्ताफ हुसैन के नारे की भीड़ चढ़ गए, और कितने नौजवान महाजिर लड़के जॉब से गए, उनकी रोज़गार गया, उनकी तालीम गई, उनकी ज़िंदगियाँ गई, कितने कितने घर उजड़ गए। इसमें जहाँ किरदार रियासती इदारों का है, जहाँ किरदार इस्टेब्लिशमेंट का है, जहाँ किरदार उन लोगों का है जिन्होंने ऑपरेशन किया उस वक्त, और वो ऑपरेशन करने वाले लोग बाहर से आए थे, उन्होंने ऑपरेशन किया, वही किरदार एमक्यूएम का भी है जिसने हिकमत से आरी होकर उस सारे मामले को डील किया और उन लड़कों को असला हाथ में पकड़ाया, उनसे मुकाबला करवाया। आप रियासत से टकराने गए थे, उसके नतीजे में एमक्यूएम को नुकसान नहीं पहुंचा सिर्फ, बल्कि पूरी महाजिर कौम को नुकसान पहुंचा है। इस वक्त सूरत ये है कि महाजिर कौम, चाहे वो जमात इस्लामी में शामिल हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी के अंदर शामिल हो महाजिर लड़के, चाहे वो किसी और जमात के लोग हों, लेकिन बहरहाल वो एक महरूमी के शिकार होते हैं, क्योंकि आपने जो बीज बोया है उसकी नफरत आज तक कायम है। इसलिए महाजिर लड़कों से दरख्वास्त है, उर्दू बोलने वालों से दरख्वास्त है कि वो अपने इस ऑपरेशन को याद रखें, उस दौर को याद रखें, अपने वालिदैन के साथ बैठें, अपने बड़ों के साथ बैठें और पूछें कि उस दौर में क्या हुआ था। उनके बड़ों से भी मैं कहना चाहता हूँ कि वो सही बात बताएं कि जहाँ इस्टेब्लिशमेंट का, जहाँ इदारों का उसमें गलतियाँ थी, उन्होंने ऑपरेशन क्लीन अप के नाम पर कराची के अंदर लड़कों के साथ ज्यादती की। बस ये वीडियो सामने आती हैं जिसमें पूरे घर से लड़कों को और मर्दों को बाहर निकाल के उनकी बेइज्जती करना, उनकी कमीज उतार के उनके मुंह में बांध देना और उनकी गिनती करना रोडों पे। ये वाक़यात तो बहुत आम थे। बहुत अच्छे घरानों के, पढ़े लिखे लोग, बहुत बुजुर्ग लोग, तब इज्जतदार लोगों से सब कुछ हुआ जिससे जिंदगी में नफरत की आग पैदा हुई, और उस नफरत की आग ने शहर को मजीद आग लगा दी। तो लिहाजा उस वक्त जरूर इस बात की थी कि अल्ताफ हुसैन एक दूरअंदेशी का मुजाहरा करते, हिकमत का मुजाहरा करते, सियासी कल्चर को फरोग देते, सियासी तौर पर डील करते चीज़ों को, तो उसके नतीजे में शहर तरक्की करता और महाजिर कौम तरक्की करती। बजाय इसके उन्होंने महाजिर लड़कों के हाथ में असला दिया, महाजिर लड़कों को कलम से दूर किया, और ये जो नारा लगाया कि VCR बेच के क्लाशन खरीदो, उस नारे ने और आग लगाई और वो रियासत से टकरा गए, और वो टकराने ही महाजिर लड़कों का सबसे बड़ा गलती साबित हुई, जिसके नतीजे में रियासत ने उनको कुचल दिया। आप रियासत से नहीं टकरा सकते। TLP का भी हाल हम देख चुके हैं जब रियासत से वो टकराई है, हम PTI का हाल भी देख रहे हैं जब रियासत से वो टकराई है। लिहाजा एमक्यूएम ने तो रियासत से जब टकराई थी, उसके बाद एमक्यूएम का जो हाल हुआ वो हमने देख लिया। लेकिन आज एमक्यूएम के लोग एक मरतबा फिर आफाक अहमद की शक्ल में, या ये जो चले हुए कारतूस हैं फारूक सत्तार, अमीनुल हक, मुस्तफा कमाल, इनकी शक्ल में एक मरतबा फिर लोगों को उकसा रहे हैं। और जब इनका मकसद होता है तो ये महाजिर सियासत खेलते हैं। और दूसरी जानब से पीपल्स पार्टी है जिसने हमेशा सिंध की सियासत खेली है, सिंधियों की सियासत खेली है, और पीपल्स पार्टी ने वोट मांगने के लिए फौरन सिंधी हो जाते हैं, और जब वो वोट का मामला ख़त्म हो जाता है तो वो एक कौमी जमात बन जाते हैं, वफाकी इकाई बन जाते हैं। जबकि वोट के लिए वो मुकम्मल सिंधी जमात है। एक पीपल्स पार्टी सिंध है वो असल में, और वो सिंधियों की जमात है। वो नफरत वहाँ पैदा करती है, आप नफरत यहाँ पैदा करते हैं। उसके नतीजे में दो ग्रुप लड़ते हैं, दो तबकात लड़ते हैं, और ऑपरेशन के साथ जिस तरह के ऑपरेशन के दिनों में हलाकतें हुई थी और पूरा कारोबार सेटअप हुआ था, वो इस तरह का हालात फिर पैदा करने की कोशिश की जा रही है। तो खुदारा समझिएगा, अवामी यहाँ से जा रहे, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, यहाँ से जा रहे, उनकी ज़मीनों पे कब्जे करने वाले सिंध से आने वाले लोग हैं, सिंधी हैं जो कब्जा कर रहे हैं। और उसके नतीजे उसके बाद सोशल मीडिया पे ये बात उड़ाई जा रही है कि देख फिर सिंधी महाजिर की उस पर कब्जा कर रहे हैं, और एक नफरत पैदा की जा रही है। तो बेहतर यही है कि रियासती इदारे इसको हिकमत के साथ तय करें, और वो जो महाजिरों की ज़मीनें जो अफगानी जिन पे आबाद थे, जिनको काबिज थे, उन ज़मीनों को उनके हवाले किया जाए। बहुत सारे ऐसे फ्लैट्स हैं जिनके आबाद नहीं है, जो अफगानी उस पर काबिज थे, वो महाजिरों के हवाले किए जाए। और महाजिरों को याद रखना चाहिए कि 92 से लेके 97 तक आपने असला उठाया, असला उठा के रियासत के खिलाफ लड़ा, आप इसके नतीजे में कुचल दिए गए और हज़ारों लाशें यहाँ से गिर गई, हज़ारों लोग मार दिए गए। इसके नतीजे में इस शहर से महाजिरों का सफाया हो गया। कितने ही लोग उर्दू स्पीकिंग बोलने वाले दूसरे ममालिक में सब हिजरत कर गए, इस शहर को छोड़ गए, लाहौर इस्लामाबाद में हिजरत कर गए। इसका नुकसान यकीनी तौर पर इस शहर के लोगों को हुआ है। इसलिए किसी जज्बाती नारे के बजाय हिकमत के साथ अपनी सबबंदी करें, अपने आप को मजबूत करें, और उन जमातों का साथ वो सपोर्ट करें, उन पार्टियों को सपोर्ट करें जो जमहूरी रिवायात की अमीन है।
یہ جمہوری طور پہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں اور اس سسٹم میں رہتے ہوئے آپ کو آپ کا حق دلانا چاہتی ہیں، تاکہ بجائے نفرت کی آگ پھیلنے کے اور پھر 92 سے لے کے 97 تک کا دور ہڑتالیں تو اب کرنے کی کسی میں دم نہیں ہے، لیکن قتل و غارت گری کے دور سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ حکمت کے ساتھ جمہوری روایات کے ساتھ آگے بڑھیں اور یاد کریں 92 سے 97 کو، اور یاد کرتے ہوئے اس غلطی کو دہرانے سے بچیں۔ ساتھ میں گورنمنٹ سے میری اپیل ہے کہ مہاجروں کے ساتھ سپورٹ کریں، ان لڑکوں کو، اردو بولنے والے لڑکے خاص طور پہ کراچی کے اندر، جن کو کالجز میں یونیورسٹیز میں داخلے لینا مشکل ہو رہا ہے، جن کے لیے ان کے دروازے، تعلیمی دروازے بالکل بند ہو چکے ہیں، جابز آپ دیتے نہیں ہیں ان کو، گورنمنٹ جاب بھی نہیں ہے، اور نہ صرف گورنمنٹ جاب نہیں ہے بلکہ اب سندھ کے کراچی کے اندر صورتحال یہ ہے کہ جو پرائیویٹ ادارے ہیں، ان پرائیویٹ اداروں میں، بہت سارے اداروں میں سندھی جو ڈومیسائل پہ لوگ ہیں اندر سے آتے ہیں، ان کی جابز ہوتی ہیں، ان کا بیہیویئر، ان کا وہ کیلیبر نہیں ہوتا، نہ ان کے پاس تعلیم کا وہ معیار ہوتا ہے جو کراچی کے لڑکوں کے پاس ہوتا ہے، لڑکیوں کے پاس ہوتا ہے، اس کے باوجود ان کو دیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں کراچی کے لڑکے لڑکیوں کے ساتھ کو اندر محرومی پیدا ہوتی ہے، وہ احساس محرومی کے شکار ہوتے ہیں۔ وہ لڑکا، وہ لڑکی جو میرٹ کی بنیاد پر NID جا سکتا ہے، ڈاؤ جا سکتا ہے، جب اس کو وہ نہیں ملتا تو اس کے نتیجے میں یقینی طور پہ وہ نفرت کی آگ پھیلتی ہے اس کے اندر، اور جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ یہاں سے وہ کوچ کر جاتے ہیں کسی اور اداروں میں، یا اپنا کام کرتے ہیں، برداشت کر کے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن ہر کوئی سمجھدار نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آفاق احمد یا MKM کے جو دوسرے رہنما ہیں اور الطاف حسین جیسے لوگوں کی تقریروں کی بھینٹ چڑھ جاتے ہیں، اور پھر اس شہر میں امن ختم ہو جاتا ہے۔ دعا ہے کہ شہر میں امن قائم رہے، اور اللہ نہ کرے کہ کبھی ہمارے پاس وہ دور دوبارہ آئے اور ہمارے بچے دوبارہ سے وہ دور دیکھیں جب کراچی میں ایک دن میں ہزار لاشیں اٹھا کرتی تھیں، اور جب ایک دن میں 100 200 گاڑیاں اور بسیں جلا دی جاتی تھیں، اور جب ایک دن میں پوری دکانیں لوٹ لی جاتی تھیں۔ اللہ نہ کرے ایسا وقت آئے، اور اللہ نہ کرے کہ اس شہر کو دوبارہ سے آگ لگے۔ اس شہر کو اللہ تعالیٰ آباد رکھے، پاکستان کو آباد رکھے، اور اس قوم کو متحد رکھے۔ MHA اسپیچ کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ خاص طور پر میں چاہتا ہوں اگر کچھ لوگ وہ ہوں جو 92 کا آپریشن سے لے کے 97 تک یا 99 تک جنہوں نے اس دور دیکھا ہو، وہ اپنے تجربات شیئر کریں تو زیادہ اچھا رہے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔